बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। चैनल आसान उर्दू में आप सबको खुशामदीद। आज की इस वीडियो में हम सीखेंगे फ़ेल माज़ी की अक़साम के बारे में। हम जानेंगे कि फ़ेल माज़ी किसे कहते हैं और फ़ेल माज़ी की कितनी अक़साम हैं। लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब का बटन प्रेस करें और साथ बने हुए बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो का आपको पता चल सके, और वीडियो को लाइक करना ना भूलिए। हमने अपनी पिछली वीडियो में लफ्ज़ की अक़साम पढ़ी थी, जिसमें हमने कलमा भी पढ़ा था और हमने उसमें सीखा था कि कलमा की 3 अक़साम हैं, इसम, फ़ेल और हर्फ। आज हम उसमें से फ़ेल की अक़साम के बारे में पढ़ेंगे। फ़ेल की 3 अक़साम होती हैं, फ़ेल हाल, फ़ेल माज़ी और फ़ेल मुस्तक़बिल। फ़ेल हाल यानी कि जो आजकल हो रहा है उसको कहा जाता है, यानी कि मौजूदा ज़माना। फ़ेल मुस्तक़बिल जो आने वाला ज़माना है उसको कहा जाता है, जो अभी आएगा। और फ़ेल माज़ी उसको कहा जाता है जो कि गुज़र गया हो, यानी कि वो काम जो हम कर चुके हों। तो ऐसा काम जो हम अभी आजकल कर रहे हैं उसको फ़ेल हाल कहा जाएगा। ऐसा काम जो हम आने वाले दिनों में करेंगे उसको फ़ेल मुस्तक़बिल कहा जाएगा। और ऐसा काम जो हम माज़ी में कर चुके हैं, वो हो चुका है, वो फ़ेल माज़ी कहलाएगा। आज हम फ़ेल माज़ी की अक़साम के बारे में पढ़ेंगे और फ़ेल माज़ी की कुल 6 अक़साम हैं। माज़ी, फ़ेल माज़ी मुतलक़, फ़ेल माज़ी करीब, फ़ेल माज़ी बईद, फ़ेल माज़ी शकिया, फ़ेल माज़ी शर्तिया या तमन्नाई और फ़ेल माज़ी इस्तमरारी। जैसा कि आपको बताया गया है कि फ़ेल माज़ी की कुल 6 अक़साम हैं। अब हम उन 6 अक़साम की तारीफ़ें माअमसाल जानेंगे। सबसे पहली किस्म है माज़ी मुतलक़। माज़ी मुतलक़ ऐसी किस्म है जिसमें हमें ये मालूम ना हो कि वो काम कब किया गया। काम तो हमने पहले ही किया है, लेकिन हम ये नहीं जानते कि वो काम हमने कल किया, 4 दिन पहले किया, 1 माह पहले किया या हमने साल पहले किया। यानी कि वो जुमला पढ़कर आपको ये अंदाज़ा ना हो कि वो काम कब किया गया। जैसे वो आया, इस जुमले को अगर हम देखें तो हम ये नहीं जानते कि ये काम कब किया गया, यानी कि वो शख्स कब आया था, कल आया था, साल पहले आया था या 5 साल पहले आया था। तो अहमद आया या वो आया, इस जुमले से हमें ये अंदाज़ा नहीं होता कि अहमद कब आया था। जब हमें वक्त की कैद ना हो, हमें अंदाज़ा ना हो कि वो काम कब हुआ था, तो उसको माज़ी मुतलक़ कहा जाएगा। फिर फ़ेल की दूसरी किस्म है माज़ी बईद। माज़ी बईद में ऐसा काम जो कि हमने दूर के ज़माने में किया गया हो, वो माज़ी बईद कहलाता है। जैसे वो आया था, इससे हमें ये मालूम होता है कि वो कुछ अरसा पहले आया था, यानी कि नज़दीक में नहीं बल्कि कुछ अरसा पहले आया था। और फ़ेल माज़ी बईद की जो पहचान है वो ये है कि उसके जुमले के आखिर में था, थे, थी आएगा जुमले के हिसाब से, कि जिससे हमें ये मालूम होगा कि वो शख्स कब आया था, यानी कि काफ़ी पहले आया था, वो आया था। फिर इसी के साथ एक और किस्म है माज़ी करीब। माज़ी करीब, माज़ी करीब से मुराद ऐसा काम जो अभी हमने कुछ थोड़ा पहले ही किया है, यानी कि वो काम हो तो चुका है लेकिन अभी कुछ थोड़ी देर पहले। जैसे जुमला वो आया है, अब वो आ चुका है लेकिन क्योंकि अभी थोड़ी देर पहले आया है तो इसलिए इसके एंड में है, हैं जुमले की मुनासबत से आएगा। तो माज़ी करीब उस माज़ी को कहा जाता है जो अभी कुछ अरसा पहले ही हुआ हो, ऐसा काम जो अभी हमने माज़ी करीब में किया हो, यानी कि कुछ अरसा पहले किया हो। जैसे असलम ने खाना खा लिया है, असलम स्कूल चला गया है, अहमद ने अपना घर का काम मुकम्मल कर लिया है। तो ये तमाम काम ऐसे हैं जो कि माज़ी करीब में हो रहे हैं। उसके बाद अगली किस्म है माज़ी शकिया। माज़ी शकिया से मुराद ऐसा माज़ी है यानी कि जिसके बारे में हमें शक हो कि शायद उसने ये काम किया हो।
تو اس میں جملے کے آخر میں ہوگا آئے گا جیسے، اور جملہ کچھ اس طرح سے ہوگا کہ وہ آیا ہوگا، احمد نے کام کر لیا ہوگا، علی نے کھانا کھا لیا ہوگا، احمد بازار گیا ہوگا. یعنی کہ ایسا جملہ جو کہ ماضی کی طرف تو اشارہ کر رہا ہے لیکن اس کے ساتھ ساتھ اس میں شک بھی پایا جا رہا ہے کہ اس نے کر لیا ہوگا، یعنی کہ اس کو شیور نہیں ہے، وہ مکمل یقین کے ساتھ یہ بات نہیں کہہ رہا بلکہ وہ اس میں ایک شک موجود ہے کہ شاید وہ آیا ہوگا. پھر اس کے بعد ہے ماضی استمراری. ماضی استمراری ایسے ماضی کو کہا جاتا ہے جس میں کسی کام کے کچھ عرصے تک ہونے کو، جیسے کسی کام کے کچھ عرصے تک ہوتے رہنے کی نشاندہی کی جا رہی ہو، یعنی کہ وہ کام کچھ عرصے تک ہوتا رہا ہے. جیسے ہم مثال ہے وہ آتا تھا، یعنی کہ کچھ عرصے تک وہ یہاں پر آتا رہا ہے. پھر وہ خط لکھتا تھا، یعنی کہ وہ کچھ عرصے تک کسی کو خط لکھتا رہا ہے. تو ایسے صورت میں آپ جب جملے کے آخر میں تا تھا یا رہا تھا اگر ایسا آئے تو پھر وہ ماضی استمراری آئے گا، کہا جائے گا اس کو. یعنی کہ ایسا کام جس کو کچھ عرصے تک ہوتے رہنے کی نشاندہی کی جا رہی ہو اس جملے میں، اس کو ماضی استمراری کہا جائے گا. جیسے ہم اگر کہہ رہے ہیں کہ وہ اس کو خط لکھتا رہا ہے، اس سے مراد یہ ہے کہ وہ کچھ عرصے تک اس کو خط لکھتا رہا ہے. ایسا نہیں ہے کہ اس نے صرف ایک دفعہ خط لکھا ہے بلکہ اس نے کچھ عرصے تک اس کو خط لکھا ہے، 1 مہینہ، 2 مہینہ، 3 مہینے، کتنے عرصے تک. لیکن ہم اس جملے میں وقت کی قید نہیں ہے، لیکن اس جملے میں ہمیں اس بات کا اندازہ ہوتا ہے کہ کچھ عرصے تک وہ اس کو خط لکھتا رہا ہے. پھر اس کے بعد آخری قسم ہے ماضی شرطیہ یا تمنائی. ایسا ماضی جس میں کوئی شرط موجود ہو یا پھر کوئی تمنا یعنی کہ کوئی خواہش موجود ہو. اور ایسے جملوں میں اگر اور کاش کا استعمال ہوتا ہے. جیسے اگر وہ آتا، کاش وہ آتا. اگر وہ آتا تو یہ شرط آ جاتی ہے کہ اگر وہ آتا تو جائزے میں اول آ جاتا، یا اگر وہ آتا تو اس کا کام مکمل ہو جاتا. تو یہاں پر یہ کام ماضی میں ہے لیکن اس میں شرط آئی ہے کہ اگر یہ کام ہوتا تو ایسے ہو جاتا. اور تمنائی کاش وہ آتا، یعنی کہ اس میں اس کی کوئی خواہش موجود ہے کہ کاش وہ آیا ہوتا تو اس کو بھی یہ مل گیا ہوتا. جیسے ہم اکثر کہتے ہیں کہ کاش وہ بھی آ جاتا تو ہم سب کو مل کر بہت مزہ آتا. تو یہ کام جو کہ ماضی کی طرف ہوا تھا اور ہم نے اس کی طرف اشارہ کیا. ایک بار پھر آپ کو بتا دوں، ماضی مطلق ایسا ماضی جس میں ہمیں دور یا نزدیک وقت کی قید نہ ہو، ہم نہ جانتے ہوں کہ وہ کام کب ہوا ہے، سال پہلے، مہینہ پہلے کب ہوا ہے، اس کو ماضی مطلق کہا جائے گا. ماضی بعید ایسا کام جو کہ دور کے زمانے میں ہوا ہو. ماضی قریب ایسا کام جو کہ حال ہی میں ہوا ہو، بالکل نزدیک کے زمانے میں ہوا ہو. ماضی شکیہ ایسا کام، ایسا ماضی جس میں کوئی شک پایا جاتا ہو کہ شاید اس نے وہ کام کیا ہوگا. ماضی استمراری ایسا کام جو کہ کچھ عرصے تک کیا جاتا رہا ہو. ماضی شرطیہ یا تمنائی ایسا کام جس میں کوئی شرط یا خواہش کا ذکر کیا گیا ہو کہ کاش وہ ایسا کر لیتا، یعنی کہ اس کی خواہش تھی، یا اگر وہ آ جاتا تو یہ شرط تھی. تو امید ہے کہ آج کے اس سبق میں آپ کو فعل ماضی کی اقسام کے بارے میں سمجھ آ گئی ہوگی اور اب آپ بآسانی جو فعل ماضی کی اقسام ہیں جملوں میں اس کی شناخت کر سکیں گے. شکریہ.